अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक सवाल पूछा जा रहा था कि आप मर्दाना बांझपन के हवाले से या मेल इनफर्टिलिटी के बारे में एक वीडियो में बात करें। तो आज ये वीडियो उन हजरात के लिए जिन्होंने ये सवाल पूछा था और इससे ज़ाहिर है और मर्द हजरात भी इस्तेफादा कर सकें। अक्सर मर्द हजरात इस पे बात करते हुए शर्माते हैं या कतराते हैं। इस मसले को चूँकि डिस्कस अक्सर नहीं कर पाते तो वो बिलाखिर डिप्रेशन में चले जाते हैं। अगर स्पेसिफिकली मेल इनफर्टिलिटी या मर्दाना बांझपन की बात की जाए तो इसका मतलब है कि शादी के बाद अगर एक मर्द अपनी सेहतमंद और फर्टाइल औरत के अंदर प्रेगनेंसी प्रोड्यूस ना कर सके, और जाहिर है कि ये एक शादीशुदा जोड़े के लिए इंतहाई परेशानी का अमर होता है। अगर स्टैटिस्टिकली देखा जाए तो आजकल के मर्दों में ये मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं और इसकी लीडिंग वजूहात में ख़राब लाइफस्टाइल का होना शामिल है। मैं एक रिसर्च स्टडी का मुताला कर रहा था जिसमें ये बयान किया गया था कि शहरी मर्दों के मुकाबले में देहात से ताल्लुक़ रखने वाले मर्द ज़्यादा सेक्शुअली फर्टाइल होते हैं और उनमें इनफर्टिलिटी या बांझपन के मसाइल कम देखे गए। और ज़ाहिर है इसकी वजह यह है कि देहात के मर्द नेचर के या फितरत के करीब ज़्यादा रहते हैं और इसलिए उनके अंदर ये मसाइल कम जन्म लेते हैं। साइंस ने अगरचे बहुत तरक्की कर ली लेकिन इस मर्दाना मसले की डायग्नोसिस अभी भी सीमन एनालिसिस के ज़रिए की जाती है, यानी इसमें स्पर्म का जायज़ा लिया जाता है। हाँ, अलबत्ता मुस्तकबिल करीब में इस मसले की डायग्नोसिस के लिए चंद जदीद तरीक़ों को इस्तेमाल में लाया जा सकता है जिसमें स्पर्म सेल के अंदर मौजूद DNA, RNA और सेंट्रियोल्स का मुताला किया जा सकेगा, और ये चीज़ अभी तहकीकी मराहल से गुजर रही है। प्रेगनेंसी के हसूल के लिए मर्द की तरफ से स्पर्म सेल का आना और औरत की तरफ से एग का आना ज़रूरी होता है। औरतों में इनफर्टिलिटी या बांझपन के हवाले से मैं एक अलग वीडियो में बात करूंगा जिसमें पॉलीसिस्टिक ओवरीज और ट्यूबल ब्लॉकेज के हवाले से बात होगी। आज का मौजू चूँकि मेल इनफर्टिलिटी के हवाले से है तो मैं अपने आप को वहीं तक महदूद रखूंगा। ऐसी कौन सी वजूहात होती हैं जिनकी वजह से मेल के स्पर्म्स की क्वालिटी या क्वांटिटी कम हो जाती है या स्पर्म्स में मोटिलिटी इश्यूज पैदा हो जाते हैं? नॉर्मली अगर देखा जाए, अगर औरत में बांझपन नहीं है और मर्द में थोड़ा बहुत मसला है, उसकी स्पर्म क्वालिटी या क्वांटिटी में थोड़ा मसला डायग्नोज हुआ है, तो उनको मशवरा दिया जाता है कि वो टाइम्ड इंटरकोर्स करें, जिसमें इंटरकोर्स अगर हो जाए तो प्रेगनेंसी के चांसेस को मैक्सिमाइज किया जा सकता है। अगर एक औरत का साइकिल नॉर्मल है यानी 28 डेज़ का है तो उसकी फर्टाइल विंडो यानी वो वक्त जब उसका एग अवेलेबल होगा वो साइकिल के इख्तिताम के बाद 10 से 14 दिन तक का वक्त होता है। However, this could be quite stressful sometimes because you have to time the event properly. जिन मर्द हजरात के बांझपन का मसला ज़्यादा शदीद ना हो उनको इन विट्रो फर्टिलाइजेशन या IVF या इंट्रासाइटोप्लाज्मिक इंजेक्शन का मशवरा दिया जाता है। आपको एक दिलचस्प बात बताता चलूँ कि इंट्रासाइटोप्लाज्मिक इंजेक्शन के ज़रिए जो सबसे पहली दुनिया में प्रेगनेंसी हुई उसके नतीजे में सबसे पहले पैदा होने वाला इंसान 1992 को इस दुनिया में आया, और जाहिर है कि वो जेन्युइनली एक मेडिकल तरीके से माँ के पेट से पैदा हुआ था। वापस अपने टॉपिक यानी मर्दाना बांझपन की तरफ आते हैं। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, मैं आपको वन बाय वन सब बताने की कोशिश करता हूँ। इन सब की डिटेल में तो नहीं जा सकेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन मैं भी वो सारे बुलेट पॉइंट्स आपको बताए देता हूँ और फिर इनको बारी बारी किसी दिन एक वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो द कॉजेज़ ऑफ मेल इनफर्टिलिटी यानी मर्दाना बांझपन की वजूहात क्या हो सकती हैं? नंबर 1, कुछ इन्फेक्शंस हैं जैसे क्लेमीडिया, गोनोरिया, मम्स, HIV या एड्स। पहले 2 बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जबकि आखिरी 2 वायरल इन्फेक्शंस हैं, यानी जिनके अंदर ये इन्फेक्शंस लाइफ में हो जाएं, अमूमन अर्ली लाइफ में,
تو ان کو بعد میں انفرٹیلیٹی یا بانجھپن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ٹیسٹیکلز یا خصیے کی کچھ بیماریاں ہیں جیسے انڈیسینڈڈ ٹیسٹیکلز، ویریکوسیل، یہ اگر کسی میں ہوں تو وہ بھی انفرٹائل ہو سکتے ہیں۔ ڈائبٹیز ٹائپ 1 ٹائپ 2 یہ دونوں انفرٹیلیٹی کی طرف لے جا سکتی ہیں، اور بدقسمتی سے ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے لیے دی جانے والی ادویات بھی مردوں کو بانجھپن میں مبتلا کر سکتی ہیں۔ وہ مرد حضرات جن کو کرونک پریمیچور ایجیکولیشن کا سامنا رہتا ہے، تو ایسے مرد حضرات کی سپرمز کی کوالٹی اور کوانٹٹی دونوں میں فرق پڑ سکتا ہے۔ فصلوں پہ چھڑکنے کے لیے کچھ کیڑے مار ادویات کا استعمال کیا جاتا ہے جن سے مردانہ بانجھپن ہو سکتا ہے۔ وہ مرد حضرات جو نشہ کرتے ہیں، مثلا سگریٹ، چرس، شراب وغیرہ، ان کی سپرم کی کوالٹی اور کوانٹٹی بھی خراب ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ وہ اریکٹائل ڈس فنکشن کا بھی شکار ہو سکتے ہیں۔ وہ لوگ جن کا بلڈ پریشر ہر وقت ہائی رہتا ہے اور وہ کنٹرول نہیں ہو پاتا، یا وہ لوگ جو بلڈ پریشر کو کم کرنے کے لیے ایک لمبے عرصے تک اینٹی ہائپرٹینسو ڈرگز کا استعمال کرتے ہیں، یعنی بلڈ پریشر کو کم کرنے والی ادویات کا استعمال کرتے ہیں۔ وہ مرد حضرات جن کو ڈپریشن ہو، ان کی نہ صرف سیکشول ارج یا جنسی خواہش کم ہو جاتی ہے بلکہ ان کی سپرمز کوالٹی بھی متاثر ہو جاتی ہے۔ جن کو کینسر ہو جائے یا وہ اپنی کیمو تھراپی کروا لیں، ان میں بھی بانجھپن آ جاتا ہے۔ وہ حضرات جن کی عمر بڑھنے کے ساتھ ٹیسٹوسٹیرون لیول تیزی سے کم ہو جائے، ان کے اندر بھی بانجھپن آ جاتا ہے۔ ایسے افراد جن کو موٹاپا ہو، بالخصوص ان کو سینٹرل اوبیسٹی کا سامنا ہو، یعنی ان کے پیٹ کے حصے میں بہت زیادہ چربی ہو، موٹاپا ہو، تو ان کو بھی اریکٹائل ڈس فنکشن کا سامنا عموماً رہتا ہے۔ اور ریسرچ بتاتی ہے کہ یہی فیٹ آپ کے ٹیسٹوسٹیرون کو بھی بلاک کر سکتا ہے۔ تو اس طرح اگر آپ کے اندر پراپر ٹیسٹوسٹیرون موجود بھی ہوگا تو وہ اپنا ایکشن پراپرلی نہیں کر پائے گا۔ اور آخر میں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ مرد حضرات جن کا پرولیکٹن لیول بڑھ جائے، یہ ایک ہارمون ہے جو کچھ مردوں میں بڑھ جاتا ہے، اور ایسے مرد حضرات باقی تو بالکل ٹھیک ہوتے ہیں لیکن ان کا پرولیکٹن لیول چونکہ بڑھا ہوا ہوتا ہے، اور اس پرولیکٹن ہارمون کا فنکشن کچھ یوں ہے کہ وہ آپ کے ٹیسٹوسٹیرون کے ایفیکٹ کو بلاک کرے گا، یعنی آپ کے ٹیسٹوسٹیرون کو کام نہیں کرنے دے گا۔ تو یوں ایسے مردوں کے اندر نہ صرف سپرمز کم بنتے ہیں بلکہ ان کو شدید اریکٹائل ڈس فنکشن کا بھی سامنا رہتا ہے۔ ایسے پیشنٹس اگر سیلف میڈیکیشن کرتے ہیں، مثلا ویزو ڈائلیٹر ڈرگز کا استعمال کرتے ہیں جیسے سلڈینافل وغیرہ، تو اس کے باوجود بھی ان کو اریکٹائل ڈس فنکشن کا سامنا رہتا ہے، وہ ٹھیک نہیں ہو پاتا۔ ان کی سپرمز کی کوانٹٹی بھی بہت زیادہ حد تک کم ہو جاتی ہے اور ان کو سیکشول ڈیزائر بالکل بھی نہیں ہوتی۔ اب یہ جتنی بھی وجوہات میں نے بتائیں، ان کو اگر الگ الگ ڈسکس کیا جائے تو ان پر پوری ایک لمبی فل لینتھ ویڈیو بنتی ہے، تو میں نے سوچا کہ ان پہ آہستہ آہستہ میں 1 بائی 1 بات کروں گا، کیونکہ اگر آج ان کو ہم لے بیٹھیں تو یہ ویڈیو 1 گھنٹے سے بھی اوپر کی ہو جائے گی۔ یہاں پر آپ کو ایک پازیٹیو بات بتاؤں کہ مردانہ مسائل جتنے بھی ہیں ان میں سے اکثر ٹریٹیبل ہوتے ہیں، قابل علاج ہوتے ہیں۔ شرط یہ ہے کہ ان کو پراپرلی ڈائگنوز کیا جائے، ان کو پراپرلی پن پوائنٹ کیا جائے اور پھر اس مسئلے کا علاج بتایا جائے۔ تو اس میں اکثر ہوتا یوں ہے کہ آپ کا ڈاکٹر آپ سے تفصیلی انٹرویو کرے گا اور پھر آپ کو چند ایک ٹیسٹ بھی بتا سکتا ہے، اس کے بعد آپ کا علاج شروع ہو جائے گا۔ اور اگر اللہ کی امداد اس میں شامل ہو تو یہ علاج کامیابی سے اکثر اوقات ہو جاتا ہے۔ اپنی آنے والی ویڈیوز میں پولیسسٹک اووریز کا ذکر کریں گے، جو کہ زنانہ بانجھپن کی ایک لیڈنگ کاز ہے، اور ماڈرن ڈے اینڈ ایج کی خواتین اور عموماً ینگ گرلز اس کا شکار رہتی ہیں، تو اس کی وجوہات اور اس کے علاج پہ بات کی جائے گی۔ دیکھنے اور سننے کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔